पूछता हूं, नवाज शरीफ इनका क्या लगता था, शहबाज शरीफ क्या लगता था, ये बाकी लोग क्या लगते थे? यहाँ पे 45 लोग आके खाबे खाते थे, बूफे होता था। यही जेल इंतजामिया उनके सामने हाथ पकड़ के गुलामों की तरह मातहत खड़ी होती थी। कंडेम करता हूं और इंशाअल्लाह ताला यही चीज फ्लोर ऑफ द हाउस पे उठाऊंगा। और मैं देखता हूं कि ये मोहसिन नकवी हो, ये मरियम नवाज हो, ये शहबाज शरीफ हो, ये होम सेक्रेटरी हो, ये वो टाउट आईजी पंजाब पुलिस हो, टाउट आईजी जेल खाना मिनिस्टर हो, होम सेक्रेटरी हो, इन सारों को हम लोग लाइन हाजिर करेंगे और पूछेंगे कि ये कैसे हुआ, ये क्यों हुआ, और ये हमारी इस्तिकाक जो है वो मजरू हुआ। मैं इसको बर्दाश्त बिल्कुल नहीं करता, मैं इसको कंडेम करता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको कंडेम करती है। बहुत शुक्रिया कबीर साहब। जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जिस तरह के उमर अयूब साहब ने बात की कि हम आज अगर गए खान साहब से मिलने, तो ये एक तयशुदा मुलाकात थी। ये हर जुमेरात को ये तय हुआ है कि हमारी पार्टी के 6 लोग खान साहब से मिलने जाएंगे। ये बाकायदा अप्रूव शुदा है, ये कोई नई बात है नहीं। आपको मालूम है, सारी कौम को मालूम है कि हम यहाँ पे आके खान साहब से मिलते हैं और उनके साथ एक तबादला ख्याल होता है। अब हम सियासी जमात, सियासी ऑफिस होल्डर्स हैं, जिसमें कि सेनेट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और नेशनल असेंबली को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ऐसे हालात में अगर 2 पुलिस के एक सुपरडेंट और एक डिप्टी सुपरडेंट आके वो हमें धमकी देता है कि कानून पढ़ता है कि जी अगर आपने सियासी गुफ्तगू की तो फिर कानून अपना रास्ता लेगा। मतलब क्या है? मतलब यही है कि ये धौस थी। और हम न सिर्फ कि एक पार्टी के रुकन हैं, न सिर्फ कि हमारे एक ओहदे हैं हमारे पास, इलेक्ट किया हुआ है एमएनएस को, अपने उमर अयूब साहब को नेशनल असेंबली में, और हमें इलेक्ट किया हुआ है खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली ने। हम इलेक्टेड लोग हैं और उसके साथ साथ हम अपने दोनों हाउसेज में रिस्पेक्टिवली लीड कर रहे हैं। अगर इस तरह की बात है तो फिर हमें ये भी कहें कि आप पार्लियामेंट में भी बात न करें, सियासी बात नहीं करें, वहां पे भी हमें बात यही करनी चाहिए कि जी आज मौसम का हाल कैसे है, ये आपने जो कमीज खरीदी है ये कौन सी है। ये बहुत मजा का खेज बात हो रही है। ये जो नए ज़ाब्ते, नए लोग जिस तरह से एक सियासी माहौल को खराब कर रहे हैं, और यही वजह है कि मुल्क आज तबाही के गड़े में गिर चुका है। आप लाख तकरीरें करें, आप लाख उम्मीदें दिलाएं, लेकिन जो कुछ ग्राउंड पे हो रहा है, चाहे वो पाकिस्तान के अवाम के साथ हो या उनकी सबसे बड़ी नुमाइंदा जुमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के साथ जो हो रहा है, तो ये मुल्क नहीं तरक्की कर सकता, ये मुल्क आगे नहीं जा सकता, ये सियासी अदम इस्तेकाम नहीं खत्म हो सकता, ये मईशत नहीं ठीक हो सकती। अवाम जो महंगाई के बोझ तले दब गए हैं, उनके लिए आप उम्मीद भी खत्म कर रहे हैं। और ये जो इस किस्म के जो आज हुआ है हमारे साथ, ये इस बात की को कंफर्म करता है कि जो भी अहले इक़्तिदार हैं वो नहीं चाहते कि इस अवाम, इस मुल्क का एक मुस्तकबिल हो, एक रोशन मुस्तकबिल हो। वो यही कानून जोर से, डंडे से इस मुल्क को तबाही की तरफ ले जा रहे हैं। और ये बिल्कुल हमारी जो सियासी जदोजहद है, हमने कानून और आइन के दरमियान रहते हुए अपनी सियासत की है। और आज का ये अप्रूव्ड मुलाकात, उसमें ये कंडीशन डालना कि आप सियासी गुफ्तगू खान साहब के साथ नहीं कर सकते, ये बिल्कुल अनएक्सेप्टेबल है। हम भी इसको अपने फ्लोर ऑफ द हाउस में भी उठाएंगे और हम कोर्ट्स में भी जाएंगे। मैं यहाँ पे अपने तहरीक इंसाफ के जितने एक्टिविस्ट हैं उनको दिली मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। 13 अगस्त की शब, 14 अगस्त को आपने जश्न आज़ादी, हकीकी जश्न आज़ादी आपने मनाई, और इंशाअल्लाह ताला आपकी इस जस्तुजू की वजह से, और बिलखसूस आपके पंजाब के, सिंध के और बलोचिस्तान, जहाँ पे फसैयत का बाजार गर्म था, लोगों को सिर्फ पाकिस्तान का झंडा और पीटीआई का झंडा लहराने के ऊपर उनके ऊपर एफआईआर हुई है, जिसको हम लोग कंडेम करते हैं। मैं अपने तमाम पीटीआई एक्टिविस्ट को मैं सलाम पेश करता हूँ, बिलखसूस पंजाब, आपके सिंध और आपके बलोचिस्तान के एक्टिविस्ट को बहुत शुक्रिया। मतलब ये बताइएगा, जनरल फैज की गिरफ्तारी के बाद नए इंकशाफात सामने आ रहे हैं। आज 3 वज़ीर नायब जनरलों को भी हिरासत में लिया गया है, जेल में भी कुछ लोग पकड़े गए हैं। एक तरफ आप कह रहे हैं कि जनरल फैज से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, फौज का अंदरूनी मामला है। दूसरी
طرف نئے نئے انکشافات ہو رہے ہیں کہ ان کا عمران خان سے ریٹائرمنٹ کے بعد بھی تعلق تھا اور رابطے تھے، تو کیا کہیں گے اس پر؟ 9 مئی کا بھی ان پہ الزام ہے کہ وہ بھی براہ راست ملوث تھے اس میں، کیا ہے آپ کا موقع؟ بڑا اچھا سوال ہے جنرل فیض حمید صاحب کے حوالے سے جو آپ بات کر رہے ہیں، وہ آرمی ایکٹ اور فیلڈ جنرل کورٹ مارشل وہ اپنا رستہ خود اختیار کرے گا. اس ڈپارٹمنٹ کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے آرمی مسلح افواج بھی، وہ خود بخود اپنا راستہ اختیار کرے گا اور قانون اپنا ان کے پاس حق ہے جانے کا ہائی کورٹ میں. جہاں تک وزیر اعظم عمران خان صاحب کی بات ہے، وہ تو وزیر اعظم تھے اور دلوں پہ آج بھی رائج کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ جن لوگوں کو فوج کے بارے میں معلوم نہیں، ڈی جی آئی ایس آئی جو ہے وہ اپنا چپڑاسی بھی نہیں رکھ سکتا، وہ محرون منت ہوتا ہے آرمی چیف کے. ڈی جی آئی ایس آئی ریڈیٹڈ پاور لیتا ہے آرمی چیف سے. اس وقت آرمی چیف تھے جنرل باجوہ. تو جو چیزیں بھی ہوئی ہیں تو جنرل باجوہ صاحب سے پہلے پوچھیں کہ جی آپ کے کمانڈ کے نیچے بحیثیت آرمی چیف یہ چیزیں کیوں ہوئی. نمبر 1 اس پہ کور کمانڈرز بھی ہیں، اس پہ جنرل فیض بھی ہیں، اس پہ بہت سارے یہ سارے کے سارے جو ہیں پھر ساروں کو سامنے آنا چاہیے. اور فیلڈ جنرل جی ٹیکنیکلی وزیر اعظم کے نیچے آتی ہے، پر آپ کو معلوم ہے کہ ڈائریکٹلی وہ آرمی چیف کو رپورٹ کرتی ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ سرونگ جنرل اس کو لیڈ کر رہا ہے. صرف ایک بات تاریخ میں جنرل کلو صاحب محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ٹائم پہ ڈی جی آئی ایس آئی ایک ریٹائرڈ جنرل تھے، ورنہ ہمیشہ سرونگ جنرل ہوتا ہے. جو سرونگ جنرل ہوتا ہے وہ آرمی چیف کے تابع ہوتا ہے، گو کہ آپ کے آئین اور قانون میں وہ وزیر اعظم کے تحت آتا ہے. وزیر اعظم کو تو اس کو تو یہ نہیں پتا کہ وہاں پہ رستہ کہاں پہ ہے، وہ تو وہاں پہ دیکھ کے جو ہمارا ابھی کا فارم 47 کا وزیر اعظم ہے وہ تو ایک حوالدار صاحب آ جائیں اس کو وہ 3 بار سلوٹ کر کے تو سائڈ پہ وہاں پہ کرسی پہ بٹھاتے ہیں. ان کی تو یہ اوقات ہے. تو یہ آپ کو حقیقت سامنے آنی چاہیے. اور دوسری بات ان کے اوپر یہ ٹاپ سٹی کا جو الزام لگا ہے، تو ہم لوگ ایک بات اور پوچھنا چاہتے ہیں کہ جناب جو افسران اور انسپیکٹرز آئی ایس آئی کے جا کے انہوں نے وہ نقدی اماؤنٹ ادھر سے لی، ان کے خلاف بھی پھر وہ ہونا چاہیے، فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہونا چاہیے. پھر ہمارے تحریک انصاف کے ایکٹیوسٹ خواتین اور ہمارے مرد لوگوں کے گھروں میں اس پہ آئی ایس آئی تھی، ایم آئی تھی، آئی بی تھی، فیلڈ انٹیلیجنس یونٹ تھی، اسپیشل برانچ تھی. یہ جا کے وہاں پہ ان کے گھروں میں توڑ پھوڑ ہوئی ہے، چوریاں ہوئی ہیں. تو اس وقت کے جو بھی آپ کے سربراہان ہیں ان ساروں کے خلاف ایف آئی آرز اور فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہونا چاہیے. ایک آپ نے یہ بات کی کہ ڈی جی آئی ایس آئی جو ہے وہ آرمی چیف کے انڈر ہے، وہ چپراسی بھی نہیں رکھ سکتا. رات کو خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ وہ کور کمانڈر پشاور جو طریقے سے اعتماد آ رہی تھی آپ کی حکومت کے خلاف، اس کو ناکام بنانے کے لیے سرگردہ تھا. آرمی چیف کے دیکھیں سب سے اس کا مطلب ہے اگر یہ بات ہے تو آپ کے بانی آج بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی حکومت کرانے میں باجوہ صاحب جو تھے وہ کردار ادا کرتے رہے، تو یہ دونوں باتیں تو آپس میں نہیں خواجہ آصف کو تو آرمی وہ ہے گو کہ وہ اس کو کہتے ہیں ڈیفنس منسٹر، اس کو تو اسٹرکچر کا پتہ نہیں ہے، دور دور سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ تو اپنے گھر میں اس کو کوئی جی ایس کیو کے قریب پھڑکنے نہیں دیتا ہے ڈیفنس منسٹر. حقیقت یہ ہے. نمبر 1 اس کو تو میرا خیال ہے کسی ڈیٹ آفس میں کوئی نہیں آنے دیتا. دوسری اہم بات یہ ہے کہ وہ ایبٹآباد میں ایک اینیمل ٹرانسپورٹ ہے نا، وہاں پہ آپ کی جہاں پہ خطرے وہ سیاچن کے لیے رکھتے ہیں، وہاں پہ اس کو نہیں گھسنے دے کوئی. نمبر 1. نمبر 2 آپ والی بات، جو ڈی جی ایم آئی ہوتا ہے یا ڈی جی آئی ہوتا ہے وہ ڈائریکٹلی تابع ہوتا ہے آرمی چیف کے. تو لہٰذا جنرل باجوہ سے یہ سوال ضرور پوچھیے گا.